तकसीम और अल्लाह की डिस्ट्रीब्यूशन पे राजी नहीं होने के पीछे का एलिमेंट पता है किसी को? When does man becomes or a creation becomes ungrateful to God and in the distribution of God's gifts and people's capabilities and potentials? जब वो अपने नफ्स का मुहासबा और तज़किया नहीं करता, सेल्फ प्योरिफिकेशन, सेल्फ ऑगमेंटेशन, सेल्फ डिस्कवरी। आपने अपने आप पे लूज लिया, हासिबु अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासिबु को इग्नोर किया। क्या हज़रत उमर कहते थे, टेक अ स्ट्रॉन्ग चेक ऑफ योरसेल्फ बिफोर द वर्ल्ड एंड द कायनात एंड द यूनिवर्स एंड एवरीथिंग टेक्स अ चेक ऑफ यू। ऑडिटिंग, सेल्फ ऑडिट। वीक लिया, वो चीज पलते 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 इतनी बड़ी एंड में जाके उसने, और वहां पर भी नहीं रुका तकब्बुर। आगे से कहता है कॉलर रब्बी बिमा गवैतनी, यू डिल्यूटेड मी, यू क्रिएटेड दिस प्लॉट। तू आदम को नहीं बनाता, मैं ये करता ही नहीं कभी। वहां से आदम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, व्हेन ही एरेड एंड ही जब वो वला तक़रबा हाज़िही शजरा उनके साथ हो, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना, अल्लाह मुझे माफ कर, मैं आई एम रिस्पांसिबल फॉर व्हाट आई डिड। अल्लाह कहता है कुल्लु बनी आदम खता, एवरी चाइल्ड ऑफ एडम मेक्स एन एरर, हर आदम का बच्चा गलतियां करता है, एंड दैट्स फाइन, हो जाती। बट द एटीट्यूड दैट कम्स आफ्टर दैट इज व्हाट मेक्स यू अ मैन एंड अ लीडर इन अ फील्ड। व खैरुल खत्ताइन तवाबून, बेहतर वो है जो रेक्टिफाई करता है अपनी गलती। इस्तिताअत, हैसियत, आपने अपने नफ्स का, अपने अंदर का, अपने स्पिरिचुअल मसल को मेजर नहीं किया हुआ, आपने अपने फिजियोलॉजिकल स्ट्रेंथ को मेजर नहीं किया हुआ, और आप मैदान में जंग में उतर गए। आपने फैसले कर लिए, आपने 6 सेमेस्टर में मेजर स्विच कर लिया, आपने दोस्तियां बढ़ा ली हैं, आपने वहां पर अभी आप नहीं ले सकते जंग, आपने वहां मुंह खोल दिया। तो आपके ज्यादातर मसले फील्ड के अंदर अटके हुए होंगे, कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर हो या आपका सेमी कॉर्पोरेट सेक्टर में हो, बिकॉज आपका अभी, सॉरी टू से, वजन नहीं है इतना उस लड़ाई का, हैसियत नहीं है आपकी, एंड इट्स फाइन, हो जाएगी, कल बन जाएगी। हैसियत से बढ़ के अगर आप इनिशिएटिव लेंगे ना भाई जी, तो फिर रोइएगा नहीं, क्योंकि कायनात फिर आपके हैसियत से नहीं, कायनात अपनी हैसियत से रिस्पॉन्ड करेगी। दुश्मनियां अपने लिहाज से रिस्पॉन्ड करेंगी। आप देखिएगा हमारी तकरीरों में कोई कॉन्ट्रोवर्शियल बात नहीं आती कभी, नोट किया आपने? हम सियासत पे बात नहीं करते, क्या कर नहीं सकते? क्या कैन शेख आतिफ स्पीक ऑन द पॉलिटिक्स ऑफ द कंट्री? क्या हम मईशत पर बात नहीं कर सकते? वक्त नहीं है बच्चा, हसासियत देखें आप चीज। वक्त होता है हर चीज को छेड़ने का, हैसियत होती है हर चीज पर बात करने की। 13 साल मक्के के अंदर 86 सूराज वाज रिवील्ड इन मक्का, और उस पर डूज डू नॉट्स छेड़े नहीं गए। कभी सोचा है सूरह बकरा 13 साल बाद क्यों आई? 1000 अहकाम और 1000 मुनहियात, 1000 do's and 1000 do nots in Surah Baqarah after 13 years of revelation of Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Why? लोग तैयार नहीं थे, हैसियत नहीं थी, मसल नहीं था, बड़ी बातें, बड़े मसाइल नहीं हैंडल हो सकते थे ग्राउंड के ऊपर। अगर आप मौजूदाती लिहाज से कहते थे तो ठीक है, तो भाई ये दुनिया अगर सिर्फ सुपर नेचुरल पे चलनी है तो यही तो एक एक्सट्रीम है। उनका इनकलाब सिर्फ आसमानी है, ग्राउंड पे ऊंट नहीं बांधता उन्होंने, और जो वसाइल और असबाब और ग्राउंड में लगे हुए हैं उन्होंने अल्लाह को याद नहीं किया। यही तो दो एक्सट्रीम्स हैं आपकी, दोनों मिल जाएंगी, आप वो पावर है आप सोच नहीं सकते। इसलिए अम्मा आयशा फरमाती हैं एज अ प्रोसेस ऑफ चेंज कि अल्लाह ने वलकिन कान अव्वल मा नज़ला मिनल कुरान फीहा ज़िक्रुल जन्नति वन नार, द फर्स्ट थिंग अल्लाह डिसाइडेड फॉर रेक्टिफिकेशन एंड रिफॉर्मेशन ऑफ अ सिस्टम वाज होप एंड फियर, नफ्सियात, साइकोलॉजी। पहले अपने पे काम करना है, फिर आवाज और बांग बड़ी होगी आपकी, फिर फैसले भी बड़े होंगे, फिर दुश्मनियां भी बड़ी, फिर दोस्ती भी बड़ी। और जिंदगी वही होती है जिसमें दुश्मनियां भी हो, दोस्ती भी हो। वो जिंदगी जिसमें कोई दुश्मनी नहीं है, बोंगी जिंदगी है। और वो जिंदगी जिसमें सिर्फ दोस्त है और दुश्मनी और कोई दोस्त नहीं है, ये भी बेफजूल जिंदगी है। आपको डील ही नहीं करना है, सभी चिढ़ खा के बैठे हुए आपसे। एक ऐसी जिंदगी है कि आपका 10-15 साल के बाद आप कन्विंस ही नहीं कर सके, आप मोल्ड ही नहीं कर सके, आप मुखालफत को अपने अंदर डुबा ही नहीं सके। इस पर भी आगे बात होगी। फर्स्ट उसूल, पहला उसूल, जमीनी हकाइक के मुताबिक अपने आप को उस मेयार और एक्सीलेंस तक ले जाने का, अपनी इस्तिताअत और हैसियत को कैलकुलेट करना, हर वक्त कैलकुलेट करना। दूसरा, क्या बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना? डेफिनेटली अपनी इस्तिताअत का पावर अप, मसल अप, ट्रेनिंग करना। खौफ, उम्मीद, मोहब्बत, नफरत, बुग़्ज़, एंगर मैनेजमेंट, ये सारे इमोशनल कोशेंट जो अंदर बैठे हैं, इस पर एक्सरसाइज नहीं करनी। मुझे बताएं कहाँ एक्सरसाइजेस कराई जाती हैं खौफ रिड्यूस करने की? मुझे बताएं हमारे यहाँ कहाँ अकेडमीज हैं जहाँ होप मैनेजमेंट सिखाई जाती हो? मुझे बताएं हमारे यहाँ कहाँ वो इंस्टीट्यूशंस, वो कहाँ वो माएँ हैं, कहाँ वो घर हैं जहाँ बच्चों को उनकी नफ्सियात को सामने रख के अपनी आवाजें बुलंद की जाती हैं कि ये डर जाएगा अभी, ये घबरा जाएगा अभी। कहाँ है वो माँ बाप आज के दौर में भी, आज के अंदर जो नए पेरेंट्स हैं, जो मेरी एज के पेरेंट्स हैं, मेरे अपने कुलीग्स और अपने बैचमेट्स को और अपनी सारी हम उम्र कौम को क्या है कि भाईजान अपनी आवाज ऊंची करते हुए, अपना टावल थ्रो करते हुए और अपना मिजाज बर्स्ट आउट करते हुए देखें ना, बच्चे पे असर पड़ा होगा उसका, और वो उसके अंदर बलाएं बन के उसके पोटेंशियल को लिमिट करके उसका गला घोंट देंगी वहां पर। और वो डर जिसकी वजह से वो 20 साल बाद आगे छलांग नहीं ले जा रहा होगा, यू विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। तो वबिल वालिदैन एहसाना की तलवार रखना तो बहुत आसान है कि माँ बाप का शिर्क के बाद अल्लाह ने दर्जा रखा है।
لیکن جو اللہ نے حقوق رکھے ہیں بچے کی گرومنگ کے اندر, بچے کی ڈیولپمنٹ کے اندر اور بچے کی پرسنل ڈیولپمنٹ کے اندر, وہ کچھ نہیں ہے. کہ شیطان بھی معاشرے کو ایک ماں باپ دیتے ہیں, اور رحمان کا بندہ بھی اور ایک لیڈر بھی انسان معاشرے میں ماں باپ دیتے ہیں. اور دلیل ما من مولود الا یولد علی الفطرہ کے بعد انسان کی ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر جو اللہ جرم عائد کرتا ہے وہ پیرنٹس پہ کرتا ہے. فابواہ کے الفاظ ہیں صحیح مسلم میں. پیرنٹس آر ریسپانسبل فار ریزنگ اے لیڈر, فار ریزنگ اے چائلڈ. مگر ہمیں کوئی ٹریننگ نہیں, پیرنٹ مینجمنٹ پہ کوئی ورک شاپس نہیں. پیرنٹنگ کوئی ایسی مذاق ہے, دائیوں کے ہاتھ میں بچے چھوڑ دینا, اینڈرائڈ کے حوالے کر دینا بچے, وہ کیا دیکھ رہا ہے کیا نہیں کر رہا. انفیکٹ میں کوئی بڑائی نہیں مارنا چاہتا. آئی ایم جسٹ کمنگ فرام مائی بھابیز ہوم اینڈ آئی ایم شاکڈ ٹو سی کہ ہاؤ شی از مینیجنگ ہر کڈس. اسکول سے ہٹ کے اس کی ہوم مینجمنٹ اس کی کتنی ہے اپنے بچوں کے, اس کے ifs اینڈ بٹس پہ وہ کتنا کام کر رہی ہے, ان کی نٹی گریٹیز کو کس طرح دیکھ رہی ہے. ایک اور مرد اٹھا کے ایک عورت کی زندگی کو پھینک دے. اٹس اے فل ٹائم جاب وہ جو بچے پال رہی ہے اور جتنا بڑا سسٹم دے رہی ہے. انفیکٹ عورت کو سب سے بڑا کریڈٹ یہاں پر جاتا ہے, مرد کا وجود ہی ایک عورت کے تھرو آتا ہے. یہ میل شوونزم پتہ نہیں فضول کا کھڑا ہوا ہے ہمارے معاشرے میں. اور عورت کو اگر وہ عزت, وہ احترام, وہ تقدس اور وہ مقام دیا جاتا صرف ایک گھر مینیج کرنے کا, تو شاید آج معاشرے میں اتنی انڈیفرنسز نہیں ہوتی, کیونکہ ہم نے ڈسکریمنیٹ کیا ہوا ہے عورت کے رول کو کہ وہ کتنی سبسٹنسلی ریناؤنس اور کتنی امپورٹنٹ ہے ایک معاشرہ بنانے کے اندر. کمنگ بیک ٹو دا تھنگ, حیثیت استطاعت, اسپرچل ریکٹیفیکیشن, اپنے مسلس کو اس کے بغیر اگر آپ پھنس جائیں گے, آپ ہوگا نہیں. چلو اگر کہیں پر استطاعت نہیں ہے تو پھر نقطہ اللہ لے آئے وہاں پر, ہیں اللہ لانا نہیں ہے. یہاں شارٹ کمنگ ہو گئی ہے, وہاں سے اللہ لے آئے, خلا پر ہو جائے گی. لیکن قوم نے اگر اللہ نہیں لانا, فیصلہ آپ کا ہوگا. اگر آپ میں استطاعت کی کمی ہے اور بڑی جمپ اور بڑا نعرہ لگا دیا تو اللہ لے کے آ جائیں وہاں پر, تہجد پڑھ لیں, اللہ کو بڑا سجدہ دے دیں, ہو جائے گا کام. ہیل ٹیک کیئر آف اٹ. فیصلہ آپ کا اپنا. مگر یہاں بھی نہیں جانا, لا الہ الا اللہ ولا الہ الا, نہ ادھر کے نہ ادھر کے, فیصلہ آپ کا. دوسرا بڑا اصول, زمینی حقائق پر زندگی کو ایک معیار تک پہنچانے کے لیے درجہ بدرجہ لائف کو, ایک مسئلوں کو ڈیل کرنا بہت کمزوری ہے جی ہمارے یہاں اس کی. اور جوانوں کو تو میں خاص ذرا اسٹریٹن اپ کروں گا اس کا. یہ جو جوان بچے ہوتے ہیں نا ہمارے, 1 منٹ کا عشق, 1 منٹ کی نفرت, یہ بھائی جان لو ایٹ فرسٹ سائٹ شے کی ہوتی ہے, میں نے سمجھ نہیں آئی آج تک. محبت تو جتنے شادی شدہ جوڑے بیٹھے ہیں وہ جانتے ہوں گے. یہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو کمپرومائز. وہ اپنے میکے سے جنگیں, تو اس کے لیے اپنے گھر والوں سے جنگیں ہیں. وہ تیری اولاد کے لیے راتوں کا اس کا جاگنا, تو اس کے لیے تو اس کو ریلیکس کرتا ہے, وہ تیری فیملی کو ریلیکس رکھتی ہے. وہ تیری ماں کی, تیری بھائی کی, تیری دوستوں کی, اپنی نندوں کی پیڑی پن برداشت کر رہی ہوتی ہے, اور اپنے گھر میں جا کے تیری عزتیں بنانا. تو یہ ساری, اور ایک ٹائم کے اوپر ہسبینڈ کی ایک اسٹرانگ کال کے اوپر بیوی کہتی ہے ٹو ہیل ود دی ورلڈ, آئی اسٹینڈ ود مائی مین, میں اپنے بندے کے ساتھ کھڑی ہوں. یہ محبتیں بناتی ہے چیز, کمپرومائز, سیکریفائسز. اور سب سے پیارا جملہ جو ایک مرد کے کان میں پڑ سکتا ہے, جی آئی. یہ تو شادی کے بعد ہوتا ہے بھائی جان. جی آئی, the one of the most sweetest sentences a man can hear is جی آئی. ابھی یہ جو آواز ہوتی ہے نا, کھانا کتنے گیا, جی آئی. Have you made my lasagna very well as I was expecting, honey? جی آئی. بیٹھیا تینوں کھان دے علاوہ کچھ اور نہیں. بھائی جان یہ کالج یونیورسٹیوں کی لائف میں نا یہ چھڑے چھانٹ جو یہ اس کا, this is nothing. Actual love is after marriage. یہ درجہ بدرجہ زندگی بنائی جاتی ہے. 1 منٹ میں عشق, 1 منٹ میں ایبسولوٹ. آپ یہ بچوں کی عمر میں نا, یہ جو ابھی ہماری جو 40s میں انٹر ہونے والے نا, یہ ہوتے ہیں میچورٹی. تو بڑوں کے ساتھ بیٹھے گا تو میچورٹی آ جائے گی بیٹا. المرء علی دین خلیلہ, پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیٹ, کسی کا مذہب اور مائنڈ سیٹ جاننا, اس کے برابر والا دیکھنا, اوقات پتہ چل جائے گی. ہاؤ جینیس واز پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. واو. تو بیٹا تجھے اپنی عمر کے لوگوں سے دوستی رکھنے کا کیا فائدہ؟ ہاں اس پہ ذرا یو شو فو ذرا زیادہ ہو جاتا ہے, ہے یو برادر ہاؤ یو ڈوئنگ, ہاں تو کر لے, یہ ششکے اپنی جگہ ہیں. بٹ وائی ڈونٹ, ہمارے بچوں کو حکیم بننے کا شوق نہیں ہے. ہم درد کا حکیم نہیں کہہ رہے, مطلب حکیم ان وائز. وائی ڈونٹ یو وانٹ ٹو بی وائز, وائی ڈونٹ یو وانٹ ٹو بی اسمارٹ. بدھیمان کیوں نہیں بننا؟ تو بڑوں کے ساتھ بیٹھا کرو, بڑوں سے دوستی رکھ, بڑوں کا لوٹا اٹھا, دیکھ کہاں پہنچ جائے گا. تو میچورٹی کا ایک ایلیمنٹ یہ ہوتا ہے, اور جلدی بچے میچور ہو جائیں گے. اگلی جو 65% پاپولیشن 18 to 24 والی ہے, ابھی آگے آنے والی 18 سے 24 سال والے 70% آف پاکستان ہو جائیں گے. تو ہمارا بچہ ہی ہمارا فیوچر ہے. تو ہم انہیں کو یہ کہنا چاہتے ہیں بھائی یہ اس عمر میں نا ایبسولوٹ محبت ہے. میں اگر کسی کو مجھے نا, اب میری فین فالوئنگ تھوڑی سی زیادہ ہو گئی ہے, تو لوگ میرے اپنے بھی بات میں نے کہا بھائی جان چھوڑ دیں, یہ گراتے بھی, یہ اٹھائیں گے بھی ہوں, گرائیں گے بھی ہوں. یہ عمریں ہوتی ہیں لوگ, اور عمریں کیا لوگوں کی مڈ ایج کے اندر بھی میں نے دیکھا ایبسولوٹ 30 35 سال 40 سال کا بھی آدمی میں نے دیکھا اتنا میچور. ایبسولوٹ محبت, ایبسولوٹ نفرت.
ایک غلطی دیکھی اڑا کے پھینک دیا, ہیلو. اور ایک حسن دیکھا اور